महंगाई के मारे आवाम के लिए बिजली का जोरदार झटका। नेपरा ने फी यूनिट कीमत ₹2.52 बढ़ा दी। बिजली सितंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में महंगी की गई। इजाफा नवंबर के बिलों में वसूल किया जाएगा। सारिफीन 2 अरब 7 करोड़ रुपए से जायद का इजाफी बोझ उठाएंगे। बिजली की कीमत में इजाफा जालिमाना इक़दाम है। ये सबूत है कि हुकूमत का रिलीफ का वादा झूठ था। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का रद्द-ए-अमल, कहा बिजली मजीद महंगी होने से सनतों का पहिया मजीद सस्ता हो जाएगा। मौजूदा हुकूमत बहरान की वजह से है। ये हुकूमत चलेगी तो ना मईशत चलेगी, ना आवाम की जान बचेगी। रुपए की बेकदरी का सिलसिला जारी। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.14 महंगा। लेन देन ₹171.65 पर पहुंच गया। स्टॉक मार्केट में भी मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स में 770 पॉइंट्स कमी। इंडेक्स 46,350 पर आ गया। हाय महंगाई गरीब की जान पर बनाई। जाए तो जाए कहाँ, अशिया खुलनोश की कीमतें रोज बढ़ रही हैं। दाल और सब्जियां तो पहुंच से दूर। चीनी की कीमत भी तारीखी बुलंदी पर। 150 से 160 रुपए में फरोख्त। अवाम हुकूमती इक़दामात से नाला। बहुत ज्यादा परेशान है क्योंकि दुनिया की हर चीज महंगी हो गई है। सब्जियां आसमानों से बातें कर रही हैं, पेट्रोल डीजल। इस तब्दीली के बारे में उन्होंने कहा था कि मैं ऐसी तब्दीली करूंगा कि सब लोग याद करेंगे। गरीबों को तो उन्होंने मार दिया है। इस मुल्क च रहना ही गरीब का जड़ा ना बिल्कुल नाम। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। सनती शोबे के लिए गैस सब्सिडी वापस लेने से मुताल्लिक वजारत तवानाई की समरी पर गौर। इजलास में महंगाई पर भी ब्रीफिंग। हुकूमत के खिलाफ नए प्लान की तैयारी। मुत्तहदा अपोजिशन इन एक्शन। अहम मुश्तरका इजलास आज शाम 7 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब कहती हैं, हम नैब ऑर्डिनेंस और EVM का साजिशी मंसूबा नाकाम बनाएंगे। इमरान साहब को NRO लेने नहीं देंगे। डट कर मुकाबला करेंगे। मुल्क में महंगाई आलमी सतह पर नहीं, वफाकी काबीना में बैठे चोरों की वजह से है। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी की तनकीद। तहरीक लब्बैक से मुआहदे पर बोले, हुकूमत एक तंजीम को कलअदम करार देती है, फिर खुद ही पाबंदियां खत्म कर देती है और अब तो इत्तेहादी बनाने की तैयारियां की जा रही हैं। ये हुकूमत कुछ भी कर सकती है। एहतजाज के बादल छट गए। मुजाहिरीन भी वापस लौट गए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का धरना खत्म। जिंदगी मामूल पर आ गई। वजीराबाद में इंटरनेट सर्विस बहाल। शनाब पुल भी खोल दिया गया। खंदकें भी बंद कर दी गईं। शहरियों ने भी सुख का सांस लिया। The Pakistani Taliban groups actually want to talk to our government. We are in talks with some of the groups. एक मुआहदे के तहत मुज़ाकरात की शुरुआत हो चुकी है। हुकूमत पाकिस्तान और तहरीक तालिबान पाकिस्तान मुकम्मल सीज फायर के ऊपर आमादा हो चुके हैं। हुकूमत और कलअदम TTP में मुज़ाकरात। जंग बंदी का मुआहिदा। अपोजिशन की तनकीद। बिलावल भुट्टो नाराज, कहा किसी से मशावरत हुई ना एतमाद में लिया गया। सदर और वजीर आजम मुज़ाकरात की भीख मांगने वाले कौन होते हैं? पार्लियामेंट की इजाजत के बगैर कोई पॉलिसी नहीं बन सकती। तहरीक तालिबान पाकिस्तान जिसने हमारे फौजी सिपाहियों को शहीद किए, हमारे कौमी क़ियादत को शहीद किए, हमारे APS के बच्चे को शहीद किए, ये कौन होते हैं कि अपने तौर पे ये फैसला करना किसी से इंगेज करें? अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी कल इस्लामाबाद पहुंचेंगे। अफगान उबूरी हुकूमत का आला सतह का वक्त भी साथ आएगा। बतौर वजीर खारजा अमीर मुत्तकी का ये पहला दौरा पाकिस्तान होगा। सिक्योरिटी, आमदोरफ्त, माशी और तिजारती ताउन पर बात होगी। अफगान मुहाजिरीन से मुतालिक भी तबादला ख्याल होगा। अफगान सूरत हाल पर ट्राइका प्लस इजलास 11 नवंबर को होगा। अमेरिका, रूस और चीन के नुमाइंदे शरीक होंगे।
صدارت نمائندہ خصوصی افغانستان محمد صادق کریں گے۔ افغانستان کی معاشی اور انسانی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ عالمی بینک کا افغانستان کی امداد بحال کرنے سے انکار، کہا تباہال معیشت میں کام کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ موجودہ افغان حکومت جو کر رہی ہے اس کے پیش نظر معیشت سنبھلتی نظر نہیں آتی، صورتحال کا قریب سے جائزہ لے رہے ہیں۔ NA-75 ڈسکا انکوائری رپورٹ پر عمل درآمد شروع۔ جوائنٹ صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب عابد حسین اور ڈپٹی ڈائریکٹر اطہر عباسی کو OSD بنا دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ دونوں افسران کو مرکزی سیکریٹریٹ رپورٹ کرنے کا حکم۔ بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق کیس، الیکشن کمیشن کا مطلوبہ تفصیلات 2 ہفتے میں فراہم کرنے کا حکم واضح کر دیا۔ مقررہ وقت پر تفصیلات فراہم نہ کی گئیں تو 6 دسمبر سے بلوچستان میں حلقہ بندی کے عمل کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مرگلا نیشنل پارک پر غیر قانونی تعمیرات کا کیس، عدالت کا اظہار برہمی، کہا 8000 ایکڑ اراضی ملٹری ڈائریکٹوریٹ کو دینا غیر قانونی ہے۔ حکومت کو زمین کی الاٹمنٹ کے نوٹیفیکیشن پر نظر ثانی کا حکم، چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے، حکومت نے نیشنل پارک کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے، یہاں کوئی رول آف لا نہیں۔ سندھ ہائی کورٹ کا کراچی کے علاقے نارتھ کراچی میں انڈا موڑ کے قریب غیر قانونی تعمیرات نہ گرانے پر اظہار برہمی، عدالت نے سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، حکام کو بھی رپورٹ سمیت 16 نومبر کو پیش ہونے کا حکم۔ برطانیہ جانے والے پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، برطانوی حکومت نے چینی ویکسین لگوانے والوں کو اپنے ملک آنے کی اجازت دے دی۔ 22 نومبر کے بعد سائنو فارم اور سائنو ویک ویکسین لگوانے والوں کو برطانیہ میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ ملک میں کرونا کا زور ٹوٹنے لگا، شرح 0.94% پر آ گئی۔ NCOC اجلاس میں SOPs پر عمل درآمد پر اظہار اطمینان، اجلاس میں فرنٹ لائن ورکرز کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ ملک میں ڈینگی کے وار جاری، پنجاب میں کیسز میں دن بدن اضافہ، مزید 456 افراد متاثر، لاہور میں 333 کیسز رپورٹ، لاہور میں 5 اور راولپنڈی میں 1 مریض دم توڑ گیا۔ صوبے بھر میں اب تک 75 اموات ہو گئیں، اسلام آباد میں مزید 45 شہری ڈینگی کا شکار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ڈینگی سے نمٹنے کے لیے پرعزم، وزیر صحت پنجاب اور انتظامیہ کو ڈینگی سرویلنس پلان پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت، کہا ہسپتالوں میں علاج معالجے کے لیے کلینکل مینجمنٹ پر فوکس کیا جائے۔ آسٹریلیا کا پاکستان آنا سال کی سب سے بڑی خوشخبری، شائقین کو کانٹے دار مقابلہ دیکھنے میں مزہ آئے گا، نوجوان کھلاڑیوں کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ سابق کپتان قومی ٹیم معین خان کی ورلڈ کپ ٹرانسمیشن کچھ کرکٹ ہو جائے میں گفتگو، سویرا پاشا کی میزبانی اور کرکٹ تجزیہ کا سویب الوی کے دلچسپ تجزیے شائقین کو بھا گئے۔ پوسٹ ڈیٹڈ چیک کی عدم قبولیت کاروباری نظام تباہ کر دے گی، مہلت میں توسیع مسئلے کا حل نہیں، FBR اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کرے، ماہر ٹیکس امور خرم عباس اور علی رحیم کی آج نیوز سے گفتگو، کہا معیشت کی دستاویزی وقت کی اہم ضرورت ہے مگر طریقہ کار نامناسب ہے۔ مصور پاکستان شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال کا یوم ولادت آج منایا جا رہا ہے، مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے ذمہ داریاں سنبھال لی، پاک فضائیہ کا خراج عقیدت